अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई, क्या हाल है? वालेकुम सलाम। ठीक खैरियत? ठाक, फर्स्ट क्लास, मजे में? फर्स्ट क्लास अल्हम्दुलिल्लाह। क्या सोच रहे थे? सोच रहा था कि ज़िंदगी कैसे तब्दील हो गई। क्या सोच रहे थे? कल पाकिस्तान में था और आज? हाँ, ये है कि 2 दिन पहले पाकिस्तान में था और आज फ्रांस बैठा हूँ। कैसा महसूस हो रहा है? हाँ, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, बहुत अच्छा, अच्छा। चलो आप मुझे ये थोड़ा बताएं कि आप कौन से प्रोग्राम में आए हैं और उसमें क्या क्या चीज़ें हैं और आपके कौन कौन से कंट्रीज़ हैं? अच्छा, मेरा जो प्रोग्राम है वो इरास्मस का है, तो मैं यहाँ पे इरास्मस की स्कॉलरशिप पे आया हूँ। प्रोग्राम है बॉयरफ, तो उसकी जो सिटी है फ्रांस में वो है ट्रोइस। तो पहला सेमेस्टर मेरा ट्रोइस में होगा। ये एक मोबिलिटी है, दूसरा पोलैंड में होगा, पोलैंड सिटी में, पोलैंड कंट्री में। जो थर्ड है वो इटली में होगा। तो काइंड ऑफ ये 4 सेमेस्टर मेरे इन डिफरेंट कंट्रीज़ में होंगे। अच्छा, तो ये आप रसमस प्रोग्राम है, तो आपको पता कैसे लगा कि ये रसमस प्रोग्राम अनाउंस हुआ है? अच्छा, तो इसके पीछे जो स्टोरी है ये है कि जो हमारे सीनियर्स थे वो समझ लो कि मुझे गाइड करते रहे हैं थोड़ा बहुत, कि उन्हें गाइड किया कि रासमस में आप चले जाएं, फुली फंडेड है। तो गाइडेंस इतनी थी कि रासमस का नाम बताया है। इसके पीछे जो मेहनत थी वो मेरी थी सारी। कोई 6 महीने का प्रोसेस था इस सारे मेथड को कंप्लीट करने के लिए। तो मैंने इरासमस को सर्च किया, जो पाकिस्तान एसोसिएशन का ग्रुप है फेसबुक पे इरासमस से अच्छा। रिलेटेड, उसको मैंने सर्च किया। वहाँ पे मैंने जो प्रोग्राम्स थे उनके बारे में देखा कि कौन कौन से लोग किस किस प्रोग्राम में गए हुए हैं। तो जो मेरी फील्ड है केमिकल इंजीनियरिंग, उसके रेलिवेंट मैंने सर्च की चीज़ें। मैंने इरासमस का कैटलॉग ओपन किया, वहाँ से मैंने जो प्रोग्राम्स हैं वो निकाले, प्लस जो रिक्वायरमेंट्स थी इसके रेलिवेंट, तो वो मैंने अपनी पूरी की और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अप्लाई किया और आज मैं यहाँ पे बैठा हूँ। अच्छा, तो आप बोल रहे हैं कि ना आपको सीनियर्स ने गाइड किया, तो आप बता सकते हैं कि सीनियर ने आपके किस तरह की और कैसे गाइड की? और आपने फेसबुक ग्रुप की भी बात की, तो आपने फेसबुक ग्रुप को कैसे यूटिलाइज किया अपने फ़ायदे के लिए? अच्छा, इसमें जो जितना पार्ट सीनियर का है कि उन्होंने बस मोटिवेट किया एक तरह के आप जा सकते हैं, क्योंकि मेरे ग्रेड्स अच्छे थे अच्छा। और मैं जाना भी चाहता था पाकिस्तान से बाहर। तो मेरे लिए ये एक अपॉर्चुनिटी थी कि बगैर कोई पैसे लगाए मैं जा सकता हूँ। तो सीनियर्स के बकौल जो ग्रुप उन्होंने मुझे बताए थे, जो एक ही है मेजर ग्रुप, एक तो स्कॉलरशिप नेटवर्क है, एक है इरास्मस मुंडस एसोसिएशन। तो उनको यूटिलाइज कैसे करना है कि यार हर ग्रुप में जो एक बार होती है सर्च बार, हाँ। वहाँ पे आपने जाके अपनी जो क्यूरी है वो लिखनी है। तो आपको हर चीज़ का सवाल, हर सवाल का जवाब मिल जाता है। तो मतलब आप कह रहे हैं कि ग्रुप में सर्च बार में जाके सर्च करने से आपको सवाल का जवाब मिल जाएगा, सवाल पूछने की ज़रूरत ही नहीं है? नहीं, ये नहीं, बिल्कुल कहा कि सवाल भी आप पूछ सकते हैं, क्योंकि जो अलुमनाइज हैं बैठे हुए वो बहुत हेल्पफुल होते हैं। मैंने क्वेश्चंस भी पूछे हैं, मुझे जवाब भी मिले हैं। मोस्टली उनका जवाब था कि आप ग्रुप को दोबारा यूटिलाइज करें। लाइक गाइड्स का सेक्शन है ग्रुप में, वहाँ जाएं, फाइल्स भरी हुई हैं वहाँ जाके देखें। और इसके अलावा बहुत सी चीज़ें थी जो छोटी छोटी थी, जो मैटर बहुत करती हैं इसके रेलिवेंट। तो आप ग्रुप को अच्छे यूटिलाइज करेंगे, और प्लस यूट्यूब वीडियोज़ जो हैं। अच्छा, तो आपने तो ये तो बता दिया कि आपने अपॉर्चुनिटी कैसे फाइंड की और कैसे गाइड की, तो आप ये बता सकते हैं कि एरास्मस प्रोग्राम के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं? अच्छा, डिफरेंट प्रोग्राम से केमिकल के रेलेवेंट, केमिकल इंजीनियरिंग के रेलेवेंट, तो जो मेजर जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, उसमें आपकी जो डिग्रीज आ जाती हैं, बैचलर की डिग्री आ जाती है मोस्ट इम्पॉर्टेंट। प्लस उसमें रेफरेंस लेटर आ जाते हैं जो आपके प्रोफेसर्स आपको रिकमेंड करते हैं, और यू कैन से रिकमेंडेशन लेटर्स। और सबसे मेजर डॉक्यूमेंट है मोटिवेशन लेटर। अच्छा। तो ये मोटिवेशन लेटर्स बेस होती है आपकी स्कॉलरशिप की। इसको जितना अच्छा करेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा। कैसे उसको अच्छा बनाया जा सकता है? देखो, इस मोटिवेशन लेटर का मकसद क्या है, वो क्यों कहते हैं कि आप मोटिवेशन लेटर सबमिट कराओ? वो बेसिकली देखना चाहते हैं कि बच्चा जिस प्रोग्राम में अप्लाई कर रहा है, क्या ये इस प्रोग्राम में वाकई में आना चाहता है। वो बच्चे का बैकग्राउंड, बच्चे के बारे में, बच्चे की जो गोल्स हैं, और एक मोटिवेशन बिहाइंड दिस प्रोग्राम के वाई ही इज़ चूजिंग दिस प्रोग्राम, वो ये चीज़ें देखना चाहते हैं। तो ये उनके लिए काइंड ऑफ समझ लो कि बच्चे की पूरी बैकग्राउंड हिस्ट्री होती है जिसको वो पढ़ते हैं, और इसकी बेस पे कुछ मेजर चीज़ें होती हैं जो उनके दिमाग में होती हैं, वो सॉर्ट आउट हो जाती हैं। प्लस जो आपकी डिग्रीज़ हैं वो आपके एजुकेशन बैकग्राउंड का बता देती हैं। प्लस सीवी जो रेज्यूमे होती है यूरोपास, उसमें मेजरली आपने एक्सप्लेन किया होता है कि आपने पीछे क्या क्या किया है, आपका बैकग्राउंड, आपका जॉब एक्सपीरियंस, आपके गोल्स जो भी होते हैं मोस्टली वो मेंशन होते हैं उसमें। तो आप बोलते हो कि एक
کسی بھی اسکالرشپ کے لیے جو موٹیویشن لیٹر ہے وہ بہت ہی ویلیویبل ڈاکیومنٹ ہے. تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ ایک اچھا موٹیویشن لیٹر لکھنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے ہوتا ہے یا کتنے دنوں میں لکھ سکتا ہوں ایک؟ اچھا اب ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کے پاس فری ٹائم ہے تو آپ جلدی بھی لکھ سکتے ہیں. اب جو میرا کیس تھا، میں کیونکہ جاب کر رہا تھا ساتھ ساتھ، تو میرے پاس ٹائم ہوتا تھا پارٹ ٹائم، لائک رات کا ٹائم ہوتا تھا، کیونکہ 9 to 6 جاب تھی. اس کے بعد میں نے یہ کام کرنا ہوتا تھا اپنا. تو مجھے تو کم از کم اس میں 1 مہینہ لگا ہے ایک پروگرام کے لیے جس میں میری سلیکشن ہوئی ہے. باقی جو پروگرامس تھے ان کے لیے بھی اب ڈفرینٹ موٹیویشن لیٹرز بنائے تھے. تو 2 months کا پروسیس تھا میرے لیے. یہ اوور آل 6 پروگرامس پہ میں نے اپلائی کیا تھا، تو اس کے لیے میں نے یہ 2 مہینے میرے اس میں لگ گئے تھے. اچھا، ٹوٹل 2 مہینے کا پروسیس. 2 اور مہینے اس لگ کے گئے علاوہ سی جی پی اے کا کتنا رول ہے اس چیز میں؟ سی جی پی بہت میٹر کرتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے نا سی جی پی میٹر نہیں کرتا، اچھا، تو میں اس کے سمجھ لو کہ اپوزٹ جاؤں گا. بہت میٹر کرتا ہے آپ کی ایراسمس کے لیے، اور میجرلی دوسری اسکالرشپس ہیں اس پہ بھی بہت میٹر کرتا ہے. ایراسمس میں بہت میٹر کرتا ہے یہ. اچھا، اگر کسی کی سی جی پی اچھی ہو اور اس کے علاوہ اس کی باقی جو پبلیکیشنس نہ ہو، ریسرچ موٹیو نہ ہو، اور اس کا موٹیویشن لیٹر صحیح سے نہ لکھا ہوا ہو، تو کیا چانس ہوئے ہیں اس کا سلیکشن کے؟ دیکھو، اب میرا سی جی پی تھا 3.76. ٹھیک ہے، میری کوئی پبلیکیشن نہیں ہے، نہ میں نے آئلٹس دیا ہے، اور اس کے باوجود بھی میں اگر سلیکٹ ہوا ہوں آج، تو میجر وجہ تھی موٹیویشن لیٹر. ٹھیک ہے، اور سی جی پی یہ 2 میجر تھی. اس کے علاوہ جو آپ کی ریزیومے ہوتی ہے اس میں آپ جس طرح پلے کرتے ہیں نا، وہ بہت میٹر کرتا ہے. اور یہ موٹیویشن لیٹر ہے میجرلی. اچھا، پہ آپ کی ہو اب جائے گی. جیسے کہ آپ کی باتوں سے میں سمجھ پا رہا ہوں کہ آپ بول رہے ہو کہ سی جی پی اے بہت میٹر کرتی ہے، اور اس کے علاوہ موٹیویشن لیٹر. بہت. تو موٹیویشن لیٹر لکھنے کے سمے کون کون سی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ دیکھو، اب پہلے تو آپ کو پروگرام کو تھارولی سرچ کرنا ہوگا. اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ پروگرام کس سے ریلیونٹ ہے. پلس آپ کی جو ڈگری ہے اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کیا آپ کی ڈگری اس پروگرام کے لیے ریلیونٹ ہے یا نہیں. اگر وہ ریلیونٹ ہے تو آپ کو اپنے موٹیویشن لیٹر میں اس پروگرام کے بارے میں مینشن کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ اس پروگرام کو کیسے کریں گے، کیسے ریلیونسی آپ کی ایجوکیشن کی ہے، اور اس پروگرام کی کمپلیشن کے بعد آپ کے گولز کیا ہیں. تو یہ چیزیں مینشن ہوں گی تو جو ریڈر ہوگا اس کو آپ کے بارے میں اور آپ کی موٹیویشن کے بارے میں پتہ لگ جائے گا. اور یہ بلال بھائی تھے جنہوں نے اپنا سفر کا تھوڑا سا خلاصہ اپنے ساتھ شیئر کیا. اور آپ بھی بلال بھائی کی طرح اپنے ڈاکومنٹ صحیح سے تیار کر کے، اپنا اپلیکیشن فائل صحیح سے تیار کر کے، اور موٹیویشن لیٹر صحیح سے لکھ کے آپ بھی یہ رسمس پروگرام اویل کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ بلال بھائی یہاں پہ فرانس میں کیسے مزے کر رہے ہیں، اور یہ مزے آپ بھی کر سکتے ہیں اگر آپ تھوڑی سی ڈاکومنٹس کو صحیح نمونے سے دیکھیں گے. اور جب بلال بھائی کی باتوں کا خلاصہ یہی تھا کہ بھائی جو چیز آپ پروگرام پڑھ رہے ہو ان پروگرام کو صحیح سے پڑھا کرو، ان کی ریکوائرمنٹس دیکھو اور ان کی ریکوائرمنٹس پوری کرو. اور جو اس کے بعد جو ہے وہ ریکوائرمنٹ پوری کرنے کے بعد بھی جو چیز بچ جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ساری باتیں جو آپ ڈاکومنٹس میں شو نہیں کر سکتے وہ آپ اپنے موٹیویشنل لیٹر میں لکھ سکتے ہیں. اور جتنا اچھا موٹیویشنل لیٹر لکھیں گے اتنے سلیکشن کے چانسز آپ کے زیادہ ہو جائیں گے.